अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसा कि आपने देखा कि कल 5 अगस्त 2023 को इमरान खान को तोशा खान केस में 3 साल की सज़ा, एक लाख रुपया जुर्माना। अगर वो 1 लाख रुपया जुर्माना नहीं अदा करेगा तो 6 माह मज़ीद उसको कैद भुगतनी पड़ेगी। लेकिन इस हवाले से मैं आपको तो कानूनी पॉइंट के हवाले से बताना चाहता हूँ कि 3 साल की सज़ा, कानून क्या कहता है कि 3 साल की सज़ा जो मज़ीद उस ऑफेंस की सज़ा है। 3 साल की सज़ा के हवाले से ये जो आजकल सोशल मीडिया पे या जो पीडीएम की गवर्नमेंट या जो भी साजिशी टोला है वो एक बयानिया बना रहे हैं कि सज़ा आ गई और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो ये बेल नहीं देगी, या जो भी अगेंस्ट इमरान खान के जो भी बयानिया हैं या जो भी स्टेटमेंट आ रही हैं। इस हवाले से मैं आपको कानूनी पॉइंट बता रहा हूँ, नुक्ता बता रहा हूँ कि 3 साल की सज़ा के हवाले से पहले ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 1995 में एक जजमेंट दे चुकी है। 1995 पीएलडी यानी पाकिस्तान लॉ डिसीशंस जो हैं उसमें सुप्रीम कोर्ट ने पेज 34 आप मुलाहिदा करें, उसमें ये वाज़ेह लिखा। उसके बाद तो कई अथॉरिटीज़ आई हैं, सुप्रीम कोर्ट की आई हैं, हाई कोर्ट की, और निचले वाली अदालतें भी उस पर अमल पैरा करने की पाबंद हैं जो भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की अथॉरिटीज़ आती हैं। पीएलडी 1995 सुप्रीम कोर्ट का पेज नंबर 34 आप मुलाहिदा करें, उसमें यह है कि 7 साल के नीचे की सज़ा जो भी होगी ऑफेंस की, जैसे तोशाखाना केस है, जो 7 साल की सज़ा किसी भी ऑफेंस के हवाले से अगर होती है उसको सज़ा दी जाती है या जो नहीं दी जाती, लेकिन वो बेल के लिए आता है तो बेल मेरिट पर नहीं, बेल मैटर सुना जाएगा, यानी उसकी मेरिट नहीं देखी जाएगी। क्या देखा जाएगा कि वो उसका फंडामेंटल राइट है, बुनियादी हक है, वो इनकार कर ही नहीं सकती कोर्ट जो अदालत है। जो 3 साल की सज़ा या 7 साल से नीचे की सज़ा है या 3 साल, आप देख लें कि 3 साल की सज़ा जो है तोशाखाना केस में, इसकी बेल के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये मेरिट देख ही नहीं सकती। कानून इसको इजाज़त ही नहीं देता कि वो मेरिट देखें ऑफ द केस। मेरिट देखनी होती है जब 7 साल या 10 साल या इसके ऊपर की सज़ा का कोई केस हो, उस पर बेल मैटर पे मेरिट देखी जाती है। लेकिन ये जवाबदार का बुनियादी हक होता है कि बिना सुने उसको बेल दी जाए, बिना सुने उसको बेल दी जाए, यानी उसके केस को खोले बगैर। कितनी साल सज़ा है? सिर्फ 3 साल की सज़ा। जैसे आम पूरे पाकिस्तान के वकील साहबान जो करते हैं, जो आर्गूमेंट होता है कानून के हवाले से, सर 3 इयर्स की पनिशमेंट, मैक्सिमम जो 3 इयर्स की पनिशमेंट होगी या मैक्सिमम 7 साल या उसके नीचे से होगी, जो भी सज़ा का कानून है ऑफेंस के हवाले से, तो उसमें कोर्ट जो है, अदालत जो है, वो मेरिट नहीं देखती। वो जवाबदार को बुनियादी हकूक़ के हवाले से यानी उसका राइट मानकर उसको कहती है आपको बेल दी जाती है, बाकी मेरिट पे केस सुनेंगे। तो ये तोशाखाना केस जो है इमरान खान के हवाले से 3 साल की सज़ा के हवाले से, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील पहले दिन नोटिस हो सकता है 2 या 3 दिन का। जैसे इफ्तिखार चौधरी ने जुडिशल पॉलिसी बेल मैटर्स के हवाले से बनाई थी कि कम से कम 3 दिन का नोटिस होगा, 3 दिन की नोटिस हाई कोर्ट कर सकती है, लेकिन उसको रिजेक्ट नहीं कर सकती। ये कानूनी नहीं है, ये कानूनी नहीं है कि 3 साल की सज़ा के हवाले से जो जवाबदार अदालत में आ जाए। कैसे मेरे खिलाफ 3 साल का इल्ज़ाम है सज़ा ऑफेंस का, जैसे 379 चोरी का केस है, उसके 3 साल सज़ा है, उसमें कभी भी मजिस्ट्रेट जो है वो बेल रिजेक्ट नहीं कर सकता। इसलिए तोशाखाना केस में 3 साल की सज़ा, मैक्सिमम सज़ा जो ऑफेंस में बताई गई है, उसमें कभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक हो या किसी भी जस्टिस के पास वो बेल मैटर रेफर हो, तो वो कभी भी रिजेक्ट नहीं करेगा। मेरिट पर सुनना कानूनन परमिटेड ही नहीं है। तो इंशाल्लाह ताला ये तो होगा इमरान खान की बेल के हवाले से। इसी हफ्ते में इंशाल्लाह 14 अगस्त से पहले पहले इमरान खान को रिलीज़ किया जाएगा ऑन बेल। अच्छा, दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि तोशाखाना केस के जज के कंडक्ट के हवाले से, यानी वो बदनीयती के हवाले से मैं आपको बताना चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट इसको देखे और हाई कोर्ट इस्लामाबाद भी आमिर फारूक साहब जस्टिस इसको देखे, क्योंकि पाकिस्तान की अदलिया ऐसे ही 129 नंबर पे यानी 129 नंबर पे ऐसी नहीं आई, उससे भी आगे बढ़ गई है।
یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ پاکستان کے بیوروکریسی کی وجہ سے آئی ہے یا پاکستان کی سیاستدان کی وجہ سے؟ یہ خود کے اعمال ہیں پاکستان کی عدلیہ کے، کہ وہ بنا میرٹ کے، بنا کسی فیئر ٹرائل کے، جو آئین کا، پاکستان کا آئین کا آرٹیکل 10A اجازت دیتا ہے کہ پاکستان کا کوئی بھی شہری ہو، رنگ، نسل، بڑا چھوٹا، امیر غریب، سیاستدان، جو بھی ہو، وہ جب بھی عدالت کے پاس آتا ہے وہ انصاف کے لیے آتا ہے۔ اس نے توشہ خانہ کیس کی کیا جو ہے نا وہ حالت کر دی۔ 12 بجے فیصلہ ریزرو کرتا ہے، کل 5 اگست کو 12:30 بجے سناتا ہے۔ آپ تصور نہیں کریں گے پاکستان کی عدلیہ میں ایسا فیصلہ میں نے زندگی 10 سال 8 سال کی پریکٹس میں کبھی نہیں دیکھا کہ 12 بجے کا فیصلہ ریزرو کیا ہوا 12:30 بجے آدھے گھنٹے کے اندر، یعنی 30 منٹ کے اندر 30 پیپر کا، یعنی 30 پیجز کا، 30 صفحات کا ججمنٹ اس نے لکھا۔ یعنی ہمایوں دلاور نے 30 صفحات کا فیصلہ لکھا بھی، ڈرافٹ بھی کر دیا، اس کو پڑھا بھی، اس کو کریکشن بھی کی، ری کریکٹ کیا، پھر پڑھ کے سنایا۔ ایسا سپریم کورٹ کا کوئی جسٹس بھی نہیں کر سکتا، ہائی کورٹ کا کوئی جسٹس نہیں کر سکتا، کوئی بھی پاکستان کا عدلیہ 75 ایئرس کی تاریخ میں ہمایوں دلاور نے سارے جسٹسوں کے، سارے عدالتی نظام کا جو بیڑا غرق کیا وہ پاکستان کی قوم نے کل دیکھ لیا، بلکہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے بھی دیکھ لیا، پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ ایسا نظام، عدالتی نظام پاکستان کا ایسے نہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ 140 سے بھی اوپر چلا جائے گا اگر دوسری مرتبہ یہ جوڈیشل کا کوئی ایسا کوئی نقطہ آ گیا کہ پاکستان کی جوڈیشری کا نظام کس پیرا پہ کھڑا ہے، تو 150 بھی کراس کر جائے گا۔ ایسے نہیں پاکستان کا عدالتی نظام کوئی سیاستدان ہو یا کوئی بیوروکریسی یا اندر سے یا باہر سے کوئی اس کو یہ کھاٹ لگی ہوئی ہے۔ یہ پاکستان کی جوڈیشری نے خود ہی اپنے آپ پیروں پہ کہانی ماری ہے۔ یہ ایسے ججز اگر کام کرتے رہیں گے اور تو پاکستان کی عدالتی نظام سے پاکستان کی قوم کا اعتماد اٹھ جائے گا۔ اسی لیے سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، ہائی کورٹ اسلام آباد ہو، جو بھی عدالتی نظام ہے وہ دیکھے، ایسے جج کے خلاف انکوائری کرے، اس کو ڈسمس فرام سروس کرے، تاکہ پاکستان کی تاریخ میں یہ مثال رقم ہو کہ کوئی بھی جج کوئی بھی پارشل نہیں ہوگا، کوئی بھی باعث نہیں ہوگا، کوئی بھی ایسے 30 منٹ کا فیصلہ، 30 منٹ کے اندر 30 صفحات کا فیصلہ لکھنے کی مجال نہیں کرے گا۔ کم سے کم وہ پڑھے گا، لکھے گا، قانون کا ریفرنس دے گا، اس سارے کوٹیشنز کو ریفر کرے گا، پڑھے گا۔ یہ 1 2 3 دن کا کام ہوتا ہے، ایسے کام نہیں ہوتا کہ 15 20 منٹ آدھے گھنٹے کے اندر آپ نے فیصلہ سنا لیا اور کہہ دیا کہ اس کو گرفتار کرو۔ وہ بنا وارنٹ پیپر ایشو کیے بغیر صرف زبانی کلامی پہ کسی کے گھر میں گھس کر پولیس گرفتار کر کے اور اٹک جیل میں منتقل کرے، جیسے کال عمران خان کو کیا گیا گرفتاری کے حوالے سے۔ 7 اگست کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اپیل داخل ہوگی، میں کہتا ہوں جسٹس عامر فاروق صاحب کو بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ 3 سال کا سزا کے حوالے سے جو میٹرز ہے، یہ پاکستان کی قوم جو قانونی ذہن رکھتی ہے وہ سمجھتی ہے کہ اس میں کوئی میرٹ نہیں ہوگی، کوئی اس میں آرگیومنٹ نہیں ہوگا، ٹینٹیٹو اسسمنٹ ہوتی ہے، 3 سال کی سزا، جوابدار کو بیل دی جائے، میرٹ پہ آپ جو بھی فیصلہ کر لیں اس سزا اور جزا کے حوالے سے۔ لیکن بیل کا رائٹ ہے جوابدار کا بنا کسی آرگیومنٹ سنے بغیر۔ یہ جو توشہ خان کیس ہے اس میں آرگیومنٹ نہیں ہوتے، 3 سال کی سزا میں کوئی آرگیومنٹ نہیں ہوتے، صرف وہ دیکھا جاتا 3 سال کی سزا ہے تو وہ قانون اس میں ہے، ریلیونٹ لاز ہیں۔ یہ سپریم کورٹ کی اتھارٹی میں نے کوٹ کی، پھر دوبارہ کوٹ کرتا ہوں PLD 1995 سپریم کورٹ آف پاکستان کی پیج 34 ہے۔ اس کے بعد کئی سائٹیشنز آئی ہیں کہ 3 سال کی سزا یا 7 سال یا اس کے نیچے کی سزا کے حوالے سے بیل جوابدار کا قانونی حق ہے، اس میں کوئی میرٹ نہیں دیکھی جاتی۔